कायनात का खालिक मालिक उसी परवरदिगार है, बादशाह देखिए इस कायनात के तमाम फैसले उसी के मर्जी से इस कायनात में वक़ूफ़ती होते हैं। और सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपके असहाब पर कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया को नूर दिया, रोशनी दी, गाइडेंस दी, हिदायत दी, जीने का तरीक़ा हरीना और सलीक़ा सिखाया और इंसान पैदा होने से लेकर मरने तक कि किस तरह से कामयाबी हासिल करे, दुनियावी और उखरवी नजात किस तरह से हो, इसके लिए एक मुकम्मल एक नमूना अपने कौल से अपने अमल से दुनिया के सामने पेश फरमा दिया। यहाँ पर मौजूद मोहतरम अमीर साहब, तमाम की जमात के ज़िम्मेदारान और मेरे मोहतरम बुजुर्गों नौजवान दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह ये एक मौका हमको यहाँ पर मिला है। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ मोहतरम अमीर साहब का कि बहुत मुख्तसर कुछ बात आप हज़रात के सामने एक अहम हालात हज़रा के तहत अर्ज़ करना है। और कुरान मजीद की जो आयत मैंने आपके सामने रखी, इसमें अल्लाह ताला ने ये बात इरशाद फरमाई और जो अंबिया अलैहिस्सलाम जब आते रहे और उनका जो काम होता रहा तो उसका बिल्कुल जो आखिरी मरहला है उसको पेश किया और कहा कि वक़ाल लज़ीना कफ़रू लिरुसुलिहिम, कुफ्र करने वालों ने, इनकार करने वालों ने रसूलों से कहा लनुखरिजन्नकुम मिन अर्दिना, हम तुमको हमारे मुल्क से बेदखल करके रहेंगे, हमारे देश से हम तुमको बाहर निकाल देंगे। ये बिल्कुल आखिरी हर्फ और वार्निंग थी। सारी कोशिशें जब नाकाम हो जाती है तो फिर इंसान इस पर आ जाता है और कहा रसूलों से कहा कि हम तुमको मुल्क से बेदखल करेंगे, या फिर ऑप्शन दिया औ लतऊदुन्न फी मिल्लतिना, जो तुमको हमारे मिल्लत में आना पड़ेगा, हमारी संस्कृति, हमारी तहजीब, हमारी परंपरा, हमारे रंग ढंग इख्तियार करना पड़ेंगे तो अलबत्ता तुम इस मुल्क में रह सकते हो। मेरे मोहतरम भाइयों, ये जो आयत मुबारका है ये बिल्कुल ऐसा महसूस होता है कि हमारे इस आज के हालात के लिए नाज़िल हुई है। यहाँ पर हमारे मुल्क के अजीज में दो कानून पास हुए। एक पहला जो कानून है उसका ताल्लुक उस कुरान मजीद की आयत के पहले हिस्से से है, लनुखरिजन्नकुम मिन अर्दिना, हम तुमको हमारे देश से बाहर निकाल देंगे। हम एक ऐसा रजिस्टर बनाएंगे कि इस रजिस्टर के अंदर हम जिनको चाहेंगे उनके नाम रखेंगे और जिनको नहीं चाहेंगे उनको इस देश छोड़ के जाना होगा। जैसे आप देख रहे हैं कि आसाम के अंदर डिटेंशन सेंटर्स में रखा गया, और सारी चीज़ें आप हज़रात से मुझसे ज़्यादा हम हज़रात जानते हैं, हमारे तो वो लोग हैं कि जो दौरा भी करते हैं और हम देखते भी हैं सारी चीज़ों को। ये एक पहली स्टेज, और उसकी अगर आखिरी स्टेज आपको देखना है तो रोहिंग्या के जो मुसलमान हैं, इस वक्त मोस्ट परसिक्यूटेड माइनॉरिटीज़ उनको कहा गया, उनके लिए कोई कहीं जगह नहीं है पूरे आफ्टर, और जिस तरह से उनके साथ में बर्बरता हो रही है, सारे दुनिया के यूनाइटेड नेशन के लोग परेशान हैं। इस तरह से ये पहली स्टेज और ये आखिरी स्टेज, उस तरह से पूरी कोशिश है। और जो बात कुरान मजीद में कहता है कि तुम मुसलमानों की दुश्मनी में शदीद दो कौमों को पाओगे, वल्लज़ीना अशरकू, उन लोगों को जो उन्होंने शिर्क किया, और यहूद, ये दो कौमें हैं। यहाँ पर ऐसा हुआ कि इन दोनों का गठजोड़ हुआ और बहरहाल इनकी अपनी कोशिश है। बहरहाल हमको इसकी परवाह नहीं है, वह मकर हुआ मकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन, उन्होंने चाल चली तो अल्लाह ने भी चाल चली और अल्लाह बेहतरीन चाल चलने वाले। इनकी चाल आसाम में उल्टी हो गई, जो झूठ और फरेब इन्होंने कहा कि हम 1 करोड़ लोगों को मुसलमानों को पकड़ लेंगे, ये करेंगे, सारी चीज़ें आप जानते हैं, तफसील में जाने का मौका नहीं। वहाँ पर हुआ ये कि इतने पैसे खर्चा करके अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो कोशिशें थी, देखिए इसमें जो ग्राउंड की कोशिशें थी बहुत गैरमामूली थी। हमारे जो उलमा हज़रात, हमारे जिम्मेदारान मस्जिद वार वहाँ पे लोग बैठे, आप पेपर जमा किए, इसका नतीजा है आप ये मत समझिए 40 लाख तो उन्होंने कहा था कि हम बिल्कुल मुसलमानों को इसमें से लिस्ट में डालेंगे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह फिर 4-4.5 लाख लोग उसमें हैं, और वो भी लोग कह रहे हैं, हमारे जो लोग ग्राउंड पे काम कर रहे हैं कि इंशाल्लाह वो भी निकल जाएंगे, वो भी कोई ऐसा हो जाता नहीं, थोड़े स्पेलिंग मिस्टेक वगैरह के साथ में। तो ये जो कोशिशें हुई, तो ये इनकी कोशिश है। तो एक कानून ये कि लनुखरिजन्नकुम मिन अर्दिना, एनआरसी आज के ज़माने में, और या लतऊदुन्न फी मिल्लतिना, जो तुमको हमारे मिल्लत में वापस आना होगा। अगर तुम हिंदू बन जाओ, बौद्ध बन जाओ, पारसी बन जाओ, सिख बन जाओ, जैन बन जाओ, 6 जातों का जिक्र किया, अगर तुम लिख के दे दो कि साहब हम बाहर से आए हुए हैं, हम मुसलमान नहीं हैं, हम इस धर्म को कबूल कर लेते हैं, तो हम तुमको सीए के जरिए से 1970। तो आप देखिए ये इस तरह की इनकी कोशिश है। बहरहाल इनकी अपनी कोशिश, जैसे मैंने कहा, अल्लाह ताला ने वो कोशिशों को नाकाम कर दिया आसाम के अंदर। हमने जो कुछ भी छोटी सी कोशिशें की, हमारी कोशिशें कोई बहुत बड़ी नहीं, ऐसी कोशिशें हमको इस वक्त यहाँ पर करना है। जो बात आपके सामने अर्ज करना है कि ये सारा जो आप देख रहे हैं पूरे देश के अंदर, ये एक पूरा एक माहौल बना है, और लोग कह रहे हैं कि साहब इस तरह से जंग आज़ादी का जो मामला था तकरीबन वैसा ही मामला इस वक्त है, और हम तो ये समझते हैं कि अल्लाह ताला की तरफ से फैसले होते हैं। साहब ये तो ये भी है कि कुरान ये कहता है कि तो तुम्हारे अमाल की वजह से भी तुमको आजमाया जाता है, ये भी उसकी एक वजह है। लेकिन सहाबा को जिस अंदाज में आजमाया गया वो भी आपके सामने तारीख है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस तरह से मक्का से बेदखल किया गया वो तारीख भी आपके सामने, एनआरसी लगाई गई कोई, जिस तरह से मॉब लिंचिंग की गई बदतरीन अंदाज में वो भी आपके सामने, और फिर आप जिस तरह से वापस आए तो गुतम बिन अदी ये गैर मुस्लिम थे, उनसे आपने रिक्वेस्ट की और उन्होंने आकर के आपको पनाह दी, और 10 बच्चे उनके जो थे तलवार लेकर खड़े हुए, उनके साथ जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में वापस आए। ये भी एक, हम ये समझते हैं कि अगर हमारे साथ ये हालात पेश आ रहे हैं
تو یہ ہماری آزمائش ہے اور انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ ہم سے اس ملک کے عزیز میں کوئی کام کرے. جو آزمائش ہمارے نبی پہ ظاہر ہے ان کا تو ایمان تھا، وہ بہت بڑا ایمان تھا. ہم تو بہت کمزور لوگ ہیں تو اللہ ہم کو کمزور کے ساتھ ہی آزما رہا ہے. لیکن ویسا ہی معاملہ ہو رہا ہے. موبلٹی کا معاملہ دیکھیے، سارے دوست آپ دیکھیے. اور انشاءاللہ العزیز ایک اہم کام آپ سے لینا مقصود ہے. 6-7 سالوں میں جو خاموش تھے، سارا ملک میں آپ دیکھ رہے تھے کہ لوگ گندن آتے پھر رہے، سارا سب کیوس بڑھ رہا ہے، پریشان حال ہے لوگ، لیکن کوئی بولنے والا نہیں. الحمدللہ مسلمان کھڑا ہوا. یہ معمولی مت سمجھیے آپ. لوگ میرے کے ساتھ کی کیا طاقت ہے، یہ کیسے کھڑے ہو گئے، یہ بغیر سر و سامان کے. لوگ تو سمجھ رہے تھے کہ کھڑے ہوں گے اور ہم ان کو کرش کر دیں. لیکن مسلمان کھڑا ہوا، ترنگا لے کے کھڑا ہوا، سنویدھان کی بات کی بہت سسٹمیٹک انداز میں. ہم نے کہا کہ صاحب ہم سنویدھان کے دائرے میں رہ کر اپنے حق کی مانگ کرتے ہیں. ہم کوئی غلط طریقہ اختیار نہیں کریں گے، ہم کوئی نفرت کے جواب میں نفرت نہیں کریں گے، ہم محبتوں کے ساتھ دلوں کو جیتیں گے. اور الحمدللہ یہ اسٹریٹجی کامیاب ہوتی نظر آ رہی ہے. جنہوں نے کہا تھا کہ ہم ایک بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے، اب بہت تیزی کے ساتھ پیچھے. اللہ تعالیٰ کی مدد کیا ہے. آپ حضرات کے سامنے جو بات عرض کرنا ہے وہ یہ ہے کہ NRC ایک لانگ ٹرم ایشو ہے، اس پر ہم لڑتے رہیں گے. CAA کا مسئلہ، یہ بھی مسئلہ ایسا ہے کہ یہ ایک دوسرے دیش کے ناگرکتا سے اس کا تعلق ہے. لیکن فیل فور ہمارے سامنے جو مسئلہ ہے وہ NPR کا ہے. یہ ایک نیشنل پاپولیشن رجسٹر بنانے کی انہوں نے بات کی. آپ کو یاد ہوگا 2003 میں جو ان کے پرائم منسٹر تھے، بڑے اچھے سمجھے جاتے تھے، بڑے سافٹ نرم چہرہ تھا ان کا. انہوں نے ایک رول پاس کرا لیا اور یہ رول عام لوگوں کے سمجھ میں نہیں آیا. انہوں نے سمجھا کہ صاحب یہ NRC کا رول ہے، اس میں وہ NPR ڈال دیا انہوں نے. یہ کیا تھا صاحب؟ یہ نیشنل پاپولیشن رجسٹر، اس کو جوڑا انہوں نے سینسس کے ساتھ. اور اس کی خاصیت کیا تھی آپ جانتے ہیں؟ اس کی خاصیت یہ تھی کہ اس میں کون سے پیپر ہونا یہ لکھا نہیں گیا. یہ خاص کر کے کیا گیا تاکہ اگر آپ بولیں گے ڈرائیونگ لائسنس بولیں گے صاحب نہیں چلتا، آپ بولیں گے آدھار کارڈ نہیں چلتا، آپ کہیں گے میرے پاس PCA نہیں چلتا، کچھ نہیں چلتا، کون سا پیپر ہے نہیں معلوم. یہ بہت سسٹمیٹک کیا گیا. میں آپ سے عرض کر رہا ہوں NPR بنایا گیا. یہ NPR اصل ٹریک ہے. دیکھیے NRC وغیرہ کچھ بھی نہیں ہوگا. ہم لوگ سمجھے کہ NRC ہوگا، کچھ ہوگا، ہم بات نہیں ہوگا. یہ NPR کا جو جنگننا جو ہو رہی ہے اس کو NPR کے ساتھ جوڑ دیا. اس میں آپ کے پاس آئیں گے. ہم نے آندولن کیا، لوگوں نے کہا ہم کاغذ نہیں دکھائیں گے، ہم کاغذ نہیں دکھائیں گے. انہوں نے کہا کاغذ دکھانے کی ضرورت نہیں. انہوں نے کیا کیا کہ بولے ہمارا آدمی آپ کے پاس آئے گا، صرف آپ سے معلومات حاصل کرے گا. صاحب آپ کون ہیں، کہاں رہتے ہیں، آپ کے والد کہاں سے کہاں پیدا ہوئے تھے، ایسی کچھ انفارمیشن لے لے گا. لیکن اصل بات یہ نہیں ہے. ہمارا اعتراض اس لیے ہے کہ وہ جو انفارمیشن لی جائے گی اس میں انہوں نے پاور دی ہے تحصیلدار کے لیول پر ڈی اوٹر لگانے کی. اور اس میں یہ ہے کہ صاحب جب آپ نے کچھ معلومات دے دی ہے تو والد صاحب کہوں گے گوبر تک ہوئے، آپ کے بھائی بہن نے کہتے ہیں کہ جعفر آباد میں ہوتے، کسی نے کہا اور کوئی موضوع کا نام بتا دیا، اسپیلنگ میں کچھ ادھر ادھر ہو گیا، تو آپ کیا کریں گے؟ وہ پہلے مرحلے میں کچھ بھی نہیں کریں گے، وہ آپ سے آگے معلومات لے کے چلے جائیں گے. ہم نے بولیں گے چلو ہو گیا ہمارا. لیکن جب لسٹ بنے گی، یہ 3 سطح پر بنے گی، لوکل لیول پر بنے گی، اسٹیٹ پر، اور پھر NPR فائنل ہوگا. اس میں وہ کیا کریں گے کہ اس میں لوکل والوں کو انہوں نے پاور دیا. ہمارا اعتراض اس میں ہم کو سرکار سے کھڑی کھڑی ہم کو کوئی شوق نہیں ہے کہ ہم سرکار آندولن کریں اور ہر بات میں ناراض کریں. صاحب مسلمان تو اتنا اس ملک کے عزیز میں آپ نے جو قانون بنائے ہم نے مانا، ہم نے کبھی اپوز نہیں کیا. آپ نے جو قانون بنائے، ہم کیونکہ مسلمان اس ملک کا وفادار شہری، کبھی ہم اس طرح سے کرنا بھی نہیں چاہتے. مگر آپ اتنی مجبور کرتے کہ سب اس میں وہ لکھا ہوا نہیں ہے. اور پھر تحصیلدار اگر اس پہ لکھ دے کسی صاحب کے عبداللہ صاحب ان کے آگے لکھ دیں کہ دی ہے. اب یہ جب ڈاؤٹ فل ہو گیا تو اب ان کو ووٹنگ کا اختیار پہلے مرحلے میں ختم ہو جائے گا. دوسرے مرحلے میں آپ کا راشن کارڈ واپس لے لیا جائے گا. پھر اس کے بعد آپ کی شہریت ختم کی جائے گی. اب شہریت ختم ہو گئی تو یہ کہ کوئی بھی آپ پر پولیس کیس کرے، آپ کو کوئی مارے تو کیا آپ کہیں نہیں جا سکتے، کوئی عدالت میں نہیں جا سکتے، آپ اپنی بات نہیں رکھ سکتے. آج تو ہم کھڑے رہ کر کے بول رہے ہیں ماشاءاللہ سے، یہ سارے رائٹ دی جائے. یہ جو ہے تو اس کے آگے کی کوشش ہے. ہم کو اس لیے اس کو روکنا ہے. پھر اس میں اور ایک جو انہوں نے کام کیا کہ صاحب اگر اس سے بھی بچ جائے، پھر بھی آپ کا نام آ جائے، پھر بھی تحصیلدار کے پاس انٹری ہو جائے، انہوں نے عام لوگوں کو یہ اختیار دیا کہ وہ آپ کے شہریت کے اوپر سوالیہ نشان کھڑے کریں. صاحب ہماری لسٹیں تو یہ لوگوں کے پاس میں ہے، آدھار کارڈ وغیرہ، اگر یہ لکھ دیں فلاں فلاں صاحب 10 لوگوں کے نام دے دیں، اورنگ آباد میں 10,000 لوگوں کے نام دے دیں، یہ ڈاؤٹ فل ہے. اب کیا کرنا ہے؟ پھر آپ کو ڈبل سے جانا ہے اور پھر آپ کو جا کر کے اپنا سٹیزن شپ شروع کرنا ہے. اچھا مزے کی بات ہے کہ آسام میں جو انہوں نے ایک ٹریبونل بنایا، آپ کو اگر تحصیلدار کے پاس آپ کو جو نہیں ملے تو آپ کہاں جائیں گے؟ ٹریبونل میں. وہ ٹریبونل میں انہوں نے اپنے ساتھ ایسے 7 لوگوں کا ٹریبونل ہے اور 6 سے 7 سال جن کے ایسے وکیلوں کو اس میں رکھا ہے. اور وہاں پر جب جائیں گے تو ٹریبونل والوں کو خاص یہ ہدایت ہے کہ جو لوگ آپ کے پاس آئے پیپر دینے کے لیے، اسی طرح سے ان کو اٹکانا ہے NRC کی اسٹینڈرڈ میں. آپ دیکھیے کس طرح سے یہ کوشش ہے. اور وہاں پر اگر پھر نکلتے ہیں تو پھر لوور کورٹ، پھر ہائی کورٹ، پھر آپ لڑتے رہیے ساری چیزیں کرتے. ان تمام چیزوں سے اگر بچنا ہے تو ہمارے پاس ہمارے ذمہ داران بیٹھے پورے اپنے بھارت کے پورے جو بڑے بڑے ہمارے جمعیت علماء، جماعت اسلامی، جمعیت اہل حدیث، تمام ہی ہمارے بریلوی مسلک کے ذمہ داران، تمام علماء اکرام بیٹھے ہیں. اس کے اوپر انہوں نے غور کیا کہ صاحب کیا کرنا ہے، کیونکہ بائیپاس کا فیصلہ آسان نہیں تھا. بہت سارے لوگ ہمارے گورنمنٹ سرونٹ ہیں، بہت سارے اور دوسرے پرابلمس ہو سکتے ہیں، کہاں اور کیا کریں گے. 10-15 بڑے بڑے جو لائرس ہیں، ایکسپرٹ وکیل ہیں، ان سے مشورہ کیا گیا کہ صاحب آپ کیا کرنا چاہیے. سب کا مشورہ بالکل آخری جب اس اسٹیج میں یہ آیا کہ صاحب کوئی آپشن نہیں ہے کہ ہم کو اس کا بائیکاٹ کرنا پڑے.
हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं। सारे ऑप्शन पर उन्होंने गौर कर लिया। तो कुछ तो भी अगर ऑप्शन निकल जाता है कि तब हम अपना नाम बता देते और खामोश बैठ जाते, नंबर लेते, लेकिन कहा ये ऑप्शन भी नहीं है आपके पास, आपने नाम बताया तो आप आएंगे प्रॉब्लम है। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह जब ये जो सब चीज़ें चली और जो प्रेशर बिल्ड हुआ, तो इस वक्त 11 जो हमारे स्टेट्स हैं उन्होंने कहा कि सब हम एनपीआर नहीं होंगे। तेलंगाना ने कह दिया, एमपी ने कह दिया, साउथ के अंदर के स्टेट्स ने कह दिया, हमारे महाराष्ट्र के अंदर भी प्रोसेस हुए, उम्मीद करते हैं कि यहाँ भी आ जाए। यानी 53% हमारे देश के 53% स्टेट्स ने कह दिया कि हम एनपीआर लागू नहीं करेंगे। ये स्टेट की तरफ से हो रहा है, लेकिन हमारी कोशिश है इसके अंदर बहुत है। अब हमको क्या करना है, आखिरी बात, और अपनी बात को मैं खत्म करूँ, हमको उसमें जो तरीक़ेकार उन्होंने बताया, उन्होंने कहा कि साहब आपका तरीक़ेकार ये होना चाहिए कि बाइकआउट तो आपको करना है, लेकिन बाइकआउट हर आदमी आकर के नहीं करें। जैसे अभी हजरत फरमा रहे थे कि साहब आप बिल्कुल आकर के सख्ती के साथ अगर बात करते और कुछ खुदा न खास्ता मामला हो जाए तो सारा मामला गड़बड़ हो जाए। तो उन्होंने कहा कि उसका बेहतरीन तरीका ऐसा है कि हम मस्जिदवार या मोहल्लावार ऐसी कमेटियाँ बनाएं, और वो कमेटी के अंदर महल्ले के जो जिम्मेदारान हैं वो तमाम हजरात उसमें रहें। उसमें एक दो तीन नौजवान बच्चों को शामिल किया जाए, इमाम साहब, मस्जिद कमेटी के सदर, हमारे जमात में जो लोग सरगर्म हैं, और उसके अलावा एक तो वकील अगर हजरात है वहाँ से। इस तरह से 15-20 लोगों की कमेटी बना दी जाए, और ये कमेटी पूरे हर महल्ले वाइज बने। अल्हम्दुलिल्लाह पूरे मुल्क में ये काम शुरू हो चुका है, तकरीबन पूरे मुल्क में ये कमेटियाँ बनने में काम जाएगी। इसमें बहुत अहम रोल, मतलब मैं आपके पास आया था, हजरत के पास, और ये जो बात मैंने कही थी, हमारा एक बड़ा रोल इसलिए हो सकता है क्योंकि माशाल्लाह से आप लोगों का एक पूरा नेटवर्क मौजूद है, और आपके पास में सर्वे है, कौन से महल्ले में कितने लोग हैं, कहाँ पे क्या है, सारी चीज़ें हमारे पास मौजूद है। तो बहुत आसान हो जाता है अगर हम बहुत हिम्मत के साथ इसको उसके अंदर इम्प्लीमेंट करें। तो वो ये करना ये है, हमको कोई किसी से कोई लड़ाई झगड़ा नहीं करना है, किसी से कोई जवाब देना नहीं है, कुछ नहीं है। हमको अपनी कमेटी बनाना है, अपने कमेटी में जो जिम्मेदार हजरात हैं उनके नाम आप नोट कर लेंगे, और वो कमेटी मिल करके बैठेगी। कमेटी पहले मरहले में ये करेगी कि अपने महल्ले में सर्वे करेगी, और अपने घर घर जाकर अपनी जो गश्त होती है उसके दौरान में भी, और इसके अलावा भी जो खवातीन हैं उन तक भी पहुँचाएगी बात। असल में बात क्या हो रही है कि यहाँ पर हमने ये कोशिश की, मस्तूरात में गड़बड़ हो गई। उन्होंने क्या किया कि मस्तूरात की बचत गठ आप जानते हैं, और दूसरे भी और नामों से स्कीम लेके गए था, साड़ियाँ हम आपको दे रहे हैं, आधार कार्ड आप खाली बताओ, हम खाली फोटो लेते हैं आधार कार्ड की, और आपको साड़ी दे रहे हैं। एक आधार कार्ड आप फोटो ले लेंगे तो आपको एक साड़ी दे देंगे और एक और फ्री मिलेगी। इस तरह से जो तुमने स्कीम की, और वो नंबर ले ली। तो हमको अपने खवातीन की में बेदारी बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि हम इधर महल्ले पैक कर रहे हैं, और इधर जो तो आपको जानते हैं कि खवातीन भी होती है, जिसमें सर्वे करने वालों में हमारे टीचर्स हैं, वो जाकर के वहाँ से कुछ रिपोर्ट ना ले। तो हमको ये जो कमेटी के जो जिम्मेदार हैं ये निकल करके वहाँ से पूरे महल्ले में बात कर रहे हैं, और खवातीन तक बात पहुँचा देंगे। देखिए साहब, कोई भी आए आपको कुछ भी नहीं बोलना है, आपको कहने के लिए हमारे जो बात हजरात है आप उनसे बात कीजिए, हम आपको कोई कुछ नहीं बोलना चाहिए। ये होगी एक बात की। दूसरी बात, जब वो लोग आएंगे तो उस वक्त हमेशा हर शख्स जो है वो आकर के खड़े के उनसे बहस मुबाहिसा नहीं करेगा, बल्कि वो ही जिम्मेदारों को बुलाएगा। ये कमेटी के हजरात उनसे बात करेंगे। उन्होंने तरीक़ेकार ये बताया कि आप उनको बुलाइए, कोई एनपीआर का ऑफिसर आए, सर ऑफिसर, वो बेचारे हमारे टीचर्स हैं, उनसे हमको लड़ना नहीं है, वो हमारे ही लोग हैं बेचारे, वो क्या उनको वो ड्यूटी कर रहे हो, उनसे क्या हम रेस्ट करें। उनको बिठाएंगे, उनको चाय पानी दीजिए, इत्मीनान से फिर खाना वाना खिला के उनको बातचीत करके इसमें वीडियो रिकॉर्डिंग चालू करना है। और जो जिम्मेदार जब बात कर रहे हैं, रिकॉर्डिंग होना बहुत ज़रूरी है। इसमें असल में लोग ये करेंगे सर ये बात में कुछ ऐसा होता है कि सर उन्होंने हमारे साथ जाती की, इस तरह से रिपोर्ट दे सकते हैं, तो हमको रिकॉर्डिंग अच्छी तरह से कर लेना है। और उनको ये बोलते हैं सब अब चलिए हम आपको महीने में सर्वे करा देते हैं, जहाँ पर भी लोग अगर देना चाहे तो हमें कोई एतराज़ नहीं है। भाई बाइकआउट का फैसला इसमें दो चीज़ होती है। देखिए, एक बाइकआउट का फैसला मैं करता हूँ, ये मेरा इख्तियार है, लेकिन मैं किसी को मजबूर नहीं कर सकता, या मैं सरकारी काम में रुकावट अगर करता हूँ, ये एक बहुत बड़ा गुनाह है। सरकारी काम का ये एक क्लॉज है, हमको वो नहीं करना है, इसलिए बहुत मोहब्बतों के साथ में सारा काम करना है हमको। तो ये वो लोग आएंगे, उन ऑफिसर के साथ में बात करेंगे, उनको सब चीज़ बताएंगे। आप देख लीजिए पूरे महल्ले में राउंड आप करा दीजिए, हमारे पॉम्पलेट भी बांट देंगे, जो लिखकर भी लगा देंगे, कुछ पोस्टर भी लगा देंगे, सब हम कुछ मालूमात यहाँ पर आपको नहीं देना चाहते, बस सिर्फ नहीं, बाकी कुछ भी नहीं, हम कोई मालूमात नहीं देना चाहते। और उसके बाद हम ऑफिसर को बाहर करके छोड़ के इत्मीनान से आएंगे, और हमारी पूरी जो नौजवानों की टीम है वो अलर्ट रहेगी कि साहब कोई भी इस तरह से मामला हो तो ये हम अलर्ट होकर के करेंगे, साहब ऐसा ना हो कि कोई बैक गेट से एंट्री कर दे। और वो जो भी ऑफिसर से फिर इंशाल्लाह उसके बाद आगे की मॉनिटरिंग टीम रहेगी, हम उस पर भी वॉच करेंगे कि वो किस तरह से रिपोर्ट कर रहे हैं। इस दौरान में हमने अपने शहर के कुछ ओखला है उनसे भी बात की, तो हमारे अपने जो ओखला आजाद है उनकी तरफ से भी बात है कि साहब खुदाना खास्ता कुछ होता है क्योंकि इसमें जो मैक्सिमम 1000 रुपये की पेनल्टी है अगर आप इन्फॉर्मेशन नहीं देते, या फिर ये है कि वो जो सरकारी स्कीम वगैरह अगर आपको मिल रही है, अगर आपके बच्चों को स्कॉलरशिप वगैरह मिल रही है, वो रोक सकती है गवर्नमेंट। तीसरे केस में वो पुलिस का कुछ एक आधा आप पर ऑफिस डाल सकते हैं, लेकिन ये बहुत वर्स्ट इसमें है। आमतौर पर ये दो ही चीज़ें। उन्होंने कहा कि अगर ऐसा कुछ मामला होता है तो इंशाल्लाह हमारे जो ओखला आजाद है, जैसे आपने देखा इससे पहले फसादात केस में उन्होंने पूरी फ्री में सर्विसेज दी, उन्होंने कहा कि हम अपनी पूरी सर्विसेज देने को तैयार हैं। तो इंशाल्लाह इस तरह से हम सब मिलकर के काम करेंगे तो उम्मीद ये है कि बहुत अच्छे अंदाज में हम उसको रोक सकेंगे, क्योंकि यहाँ पर उलमा इकराम भी मौजूद हैं,
اور سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ بڑا نیٹورک ہمارا یہ ہے کہ گاؤں دیہاتوں کے اندر بہت مسئلہ ہے، ہم تو وہاں تک نہیں پہنچ پا رہے، کوشش کرنے کے باوجود ماشاء اللہ آپ حضرات کی کوششوں سے وہاں تک بھی بات پہنچ سکتی ہے، اور بہت اچھے انداز میں ہم جو ہے تو یہ کام ہم کو کرنا ہے، ہم کو کسی سے نفرت نہیں کرنا ہے، جیسے کہ بات کہی گئی ان کا جو فرض ہے سیاست جانے، میرا پیغام محمد یہاں تک بہت محبتوں کے ساتھ ہم کو جا کر کے ایک ایک گھر میں جا کر کے یہ اپنا ایک میسج پہنچا دینا ہے، اور سب سے اہم چیز ماشاء اللہ سے آپ اس پر عمل کرتے ہیں، یہ تو ہماری صرف دنیا کی چھوٹی سی کوشش ہے، نہ ہم کو اپنی کوششوں پر بھروسہ ہے، نہ ہماری اپنی کچھ صلاحیتوں پر بھروسہ ہے، نہ ہمارے پامپلیٹ اور پوسٹروں پر بھروسہ ہے، نہ ہمارے آندولنوں پہ بھروسہ ہے، ہمارا توقع تو صرف اللہ کی ذات ہے، اور فیصلہ وہیں سے آئے گا، لیکن اگر کھڑے رہ جائیں گے آپ لوگ، میں آپ سے سچ کرتا ہوں ایک بہت اچھے انداز میں ایک بہت محبت اور اخلاص کے ساتھ آپ کھڑے ہو جائیں گے، آپ یہ مشن ہوتا ہے یہ محبتوں کا، اخلاص کا، لوگوں کو جوڑنے کا، اور اس کے بدلے میں اپنی شیطانی مشن ہے وشمتا کا، لوگوں کو توڑنے کا، لوگوں کو بانٹنے کا، ان کی چودراہٹ چلانے کا، ان کو اونچے سمجھنے کا، دوسروں کو ذلیل سمجھنے کا، یہ سب شیطانی مشن ہے، ہم ایک بڑے کاز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، یہ تو ایک چھوٹا سا ایک آزمائشی مرحلہ ہے، انشاءاللہ یہ مرحلہ بھی گزر جائے گا، اور اس میں اگر کامیابی کے ساتھ گزرتے ہیں تو اللہ کی ذات سے امید یہ ہے کہ آگے کے مرحلے میں جو ہم آگے سوچتے ہیں کہ ہمارے اس ملک کے حدیث کے اندر اللہ کے دین کی بات چلے، گاؤں گاؤں دیہات دیہات تک ہم اپنے پیغام کو پہنچا سکے، اور ایک ہمارا بھی ایک مشن ہے کہ شریعت محمدی کا نفاذ ہو، ویوستھا پریورتن ہم کہتے ہیں، اقامت دین ہو، اللہ کے سرزمین پر اللہ کی باتوں آواز کو بلند کیا جائے، اس طرح سے لوگ قریب آئیں گے اور آ رہے ہیں، جب ہم یہ کام کر رہے ہیں صرف مسلمانوں کا ایجنڈا نہیں، ہم نے جو الائنس بنائے ہیں، جو نیشنل لیول کا بھی جو الائنس ہے، میں نے جس نے کہا کہ تمام دینی جماعتیں شامل ہیں، وہیں تمام جو دوسرے جماعتیں ہیں، سوشلسٹ ایکٹیوسٹ جو لوگ ہیں، سب لوگ اس میں شامل ہیں، سب مل کر کے کوشش کر رہے ہیں، ماشاء اللہ سے لوگ قریب آ رہے ہیں، بہت ساری خبریں یہ بھی ملی کہ جب لوگ قریب آئے آپ کے ساتھ انہوں نے دیکھا تامل ناڈو میں ادھر تو لوگ اسلام کے بھی قریب آئے، کلمہ بھی پڑھ لیا، تو یہ محبتوں کے ساتھ ہم انشاءاللہ العزیز کام کو لے کے چلیں گے تو ایک غیر معمولی افیکٹ ہوگا، میں بار بار عرض کر رہا ہوں، تو آپ لوگ ماشاء اللہ سے یہ کام ہمیشہ کرتے ہیں، میں کہہ رہا ہوں اس وقت ہمارے نوجوانوں سے بھی تم انڈر آبزرویشن، لوگ دیکھ رہے ہیں کہ سارے مسلمان نوجوان کیسے بہیو کرتا ہے، کیسا چل رہا ہے، کیسا کھا رہا ہے، اس کا رویہ کیسا ہے، اس کا بات چیت کا طریقہ کیسا ہے، کہیں نہ کہیں آپ کو پکڑنا چاہتے ہیں، لیکن ماشاء اللہ سے ہماری بیٹیاں بھی، ہمارے نوجوان بھی، ہمارے مرد حضرات بھی بہت اچھے انداز میں دین کی عملی شہادت لوگوں کے سامنے پیش کریں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو یہ موقع دیا ہے، ہمارے لیے کوئی آزمائشی تو آتی جاتی رہتی ہے، اس کی پرواہ بھی نہیں، اللہ نے ہم کو یہ موقع دیا ہے، اس کا ہم بہترین انداز میں استعمال کریں، اللہ سے تعلق کو بھی رکھیں، اس سے دعاؤں کا اور تمام چیزوں کا اہتمام کریں گے تو انشاءاللہ العزیز یہ مرحلہ ٹل جائے گا، اور اس کے بدلے میں جو کچھ بھی ہماری حدیث کی کوشش ہوگی اللہ وہ قبول کر کے دنیا میں بھی کچھ ہم کو نواز دے، اور سب سے بڑھ کے ہمارے لیے تو اصل مقصد جنت الفردوس ہے، وہاں پر ہم کو اللہ تعالیٰ ہم کو مغفرت فرما دے اور جنت میں داخل فرما دے، تو یہی سب سے بڑی کامیابی ہے، آپ حضرات نے بولنے کا موقع دیا، جزائر میں تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں، ایک بار پھر سے یاد فرمانی صاحب اور آپ تمام لوگوں نے آپ کے پاس آنے کے بعد میں یہاں پر ہم کو موقع دیا، اور امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات کا تعاون اس سلسلے میں رہے گا، جو بھی آپ کہیں اس طرح سے بھی آگے بھی جو بھی بات ہو اگلے ساتھ اس طرح سے بھی کہتے ہیں انشاءاللہ ہم سب مل کر کے واقع دعوت تمام تعریف اللہ رب العالمین کے لیے جو اس کائنات کا خالق مالک جو پروردگار ہے، والد ہے، ملک ہے، اس کائنات کے تمام فیصلے اسی کے مرضی سے اس کائنات کے مخلوق ہوتے ہیں، اور السلام محمد مصطفیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کے اصحاب پر، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کو وہ نور دیا، روشنی دی، گائیڈنس دی، ہدایت دی، جینے کا طریقہ، قرینہ اور سلیقہ سکھایا، اور انسان پیدا ہونے سے لے کر مرنے تک کہ کس طرح سے کامیابی حاصل کرے، دنیاوی اور اخروی نجات کس طرح سے ہو، اس کے لیے